جو ग्रुप में लोग हैं ना, इन्होंने वीडियो बनाया और उनमें से किसी एक ने सोशल मीडिया पे अपलोड किया, खुद को बरावी में लिखा कि ये हमने किया है प्राउडली, फख्र से, और जो ऐसा करेगा इनके साथ ऐसा होगा। तो ये जो वो सुमालानी एक एक्टिविस्ट है जो अभी नई फ्रंट में आना चाहती, शी डोंट वांट टू स्पीक, उसने मुझे एग्जैक्ट स्टोरी बताई। उन्होंने लड़की के आंख में भी गोली मारी और उसकी भी वीडियो बनाई। इनको इतना एंगर था और वो इस पे प्राइड फील किया। टोल्ड बाय मेडिकल लीगल ऑफिसर डॉक्टर आयशा फैज ऑन ओथ, आई एम सेइंग दिस, शी टोल्ड मी कि उसको इतना इनह्यूमन रेप किया गया था, मतलब लाइक कि आपकी इमेजिनेशन के बियॉन्ड है। डॉक्टर आयशा फैज ने कहा सारे प्राइवेट पार्ट्स पे एसिड डाले थे कि कोई एविडेंस ना रहे कि इसको रेप किसने किया या हुसोएवर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पीके देख रहे हैं। सोराब बरकत आपसे मुखातिब है। नासिर बलोचिस्तान के अंदर जो वाक़या हुआ है उसने पाकिस्तान में लोगों को एक ज़हनी अज़ियत में मुब्तला कर दिया है। मेरे साथ मौजूद है इस वक्त जलीला हैदर साहिबा, एडवोकेट है, ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट हैं। जलीला साहिबा, वेरी मच वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू सियासत डॉट पीके फॉर इनविटेशन। जलीला साहिबा, कल जब भी आपने वाक़े की वीडियो देखी, आपका पहला एक्सप्रेशन क्या था? आपको क्या महसूस हुआ? कितना ट्रॉमेटाइज हुई आप? एक्चुअली ऐसा है ना कि जब बलूचिस्तान में कोई वाकया होता है, पीपल एक्सपेक्ट मी कि मैं उन पे बात करूं ना, तो मैं रात को सोई थी, सुबह मैंने जब फोन खोला तो इतनी ज्यादा नोटिफिकेशन थे, मेंशंस थे फेसबुक पर भी और ट्विटर पर भी। तो मैंने वीडियो खोला एंड इट वाज सो हॉरिबल कि एक खातून को बहुत सारे लोग वो ऐसे वॉक करके जाती है और उसको बहुत सारे लोग खड़े हैं और फिर वो गन डाउन होते हैं। तो मैंने देखा कुछ लोग इसके बारे में लिख रहे थे, शीतल और जरक, और कोई एक फैंटेसी का कुछ स्टोरी था जो मुझे समझ नहीं आया। पर मैं ना बेड से नहीं उठ पाई, मुझे इससे नम फील हुआ कि मतलब हुआ क्या है, ये कोई मोहब्बत का दास्तान है जो लैला मजनू का होता है, ये क्या हुआ और कहाँ पे हुआ। हाफ डे तो मैं ये सर्च कर रही थी कि ये कौन लोग हैं, किसके साथ हुआ है। कुछ एक जगह बता रहे थे मस्तूम का, कुछ हना के इलाकों का जो कोयटा के सबर्ब्स में है वहां का बता रहे थे। तो लोकल लोग भी, मैं पूछ रही आप वीडियो का सोर्स बताइए, आप लोगों को कहाँ से मिला, सब कह रहे आवाज उठाए। आवाज तो तब उठाई जाती है ना जब आपके पास एक्चुअल इंफॉर्मेशन होता है। एनी हाउ बड़ी मुश्किल से दिन के मिड डे में मैं इस में कामयाब हो गई कि इलाके का पता चला कि वो दगाड़ी से है और लोग लिख रहे थे शीतल और जरा। तो विक्टिम का नाम पता चला बानू और एहसान सुमालानी। एनी हाउ फिर मैंने वहां सहाफियों से कांटेक्ट की, जो ग्रुप्स होते हैं, मैंने उनसे कहा कि आप लोगों को कोई इल्म है, किसी के पास इंफॉर्मेशन नहीं थी। फिर एट द एंड मुझे सोर्स मिला, जो एक्चुअल शख्स जिसने इस पे आवाज उठाई थी वो एक जमाल तरकई है, एक सहाफी है। उसने कहा कि ये वीडियो जो है सोशल मीडिया पर किसी ने अपलोड किया और खुद को बरावी में लिखा कि ये हमने किया है प्राउडली, फख्र से, और जो ऐसा करेगा इनके साथ ऐसा होगा। तो उसने वो वीडियो फौरन उठाया और ये आवाज उठाई कि खातून का कत्ल हुआ है और यहाँ हुआ है, ये जगह है। वहां से हमें एक्चुअल फैक्ट्स मिड डे में पता चली। मीनवाइल वजीर आला बलूचिस्तान से मैंने कांटेक्ट किया, मैंने कहा कि क्या, उन्होंने कहा कि हमने टीम भेजा है, वो वेरीफाई कर रहे हैं कि कौन है ये वो। एनी हाउ पता चला फिर मुर्सिमान का, फिर दैट्स लाइक ट्रेजिक बियॉन्ड ट्रेजिक के एक सूबा ऑलरेडी उसमें इतने मसाइल है, इतने कियोस है, इतने। एक बात बताएं कि अब आप क्या कह रही हैं कि ये वीडियो खुद जो जो कातिल हैं उन्होंने खुद जारी की? जी जी, ये जो ग्रुप में लोग हैं ना, इन्होंने वीडियो बनाया और उनमें से किसी एक ने सोशल मीडिया पे अपलोड किया, जिसको एक पश्तून जर्नलिस्ट है जमाल तरकई के नाम से, उस फौरन से वो पिक किया कि ये तो बहुत गलत हुआ है। और जिस शख्स ने ये वीडियो लगाया था, एक्चुअली ही वाज ग्लोरीफाइंग दिस वायलेंस। और पता चला ये वाकया 3 माह पहले का है। अभी हम हम मानते हैं गैरत के नाम पे कत्ल हुआ, हम मानते हैं कबाइली माइंस। क्या आपके पास एग्जैक्ट फैक्ट्स हैं कि वो हुआ क्या है इस खातून के साथ, ये हो क्या रहा था?
अभी जो हमने वेरीफाई की इर्द गिर्द से मुख्तलिफ सहाफ़ियों से और लोकल से, और जो सुमालानी जो फैमिली है उसमें से किसी ने कांटेक्ट किया, उन्होंने ये बताया कि जो खातून है ये भी मैरिड थी और मर्द भी मैरिड था, बट इनकी कोई अफेयर चली है बीच में। फिर ये खातून वापस अपने घर आई है, कुछ अरसे इस बंदे के साथ था और वापस आई है तो हस्बैंड भी ओके था, इन्होंने नया घर लिया एक और जगह पे रहने के लिए। तो एज द रिजल्ट क्या हुआ कि ये बंदा वापस उसी गांव में गया है, जो ये सब एक इलाके के लोग हैं। वहां पर इनके भाइयों ने इसे देखा, और ये शख्स जो एहसान है ये वहां बाहूट कहते हैं प्रोटेक्शन को रावी में, वहां एक मकामी के घर प्रोटेक्शन के लिए गए क्योंकि ये लोग उनका पीछा कर रहे थे। तो उन्होंने उनको बुला लिया कि आप लोग आ जाएं और हम जो है बात करते हैं। तो उसमें उन्होंने ये थे कि जो वेरीफाइड जो सहाफी और जो लोग ऑन ग्राउंड गए उनके मुताबिक वहां गए हैं, तो लोग आए और उन्होंने कहा कि इसको मार दे, ये हमारे इज्जत के साथ इसने खेला है और ये बलोच कोड के खिलाफ है, क्योंकि ये हमारे इलाके में वापस नहीं आता फिर, क्योंकि इन्होंने खातून को गालिबन माफ किया था, ये अपने हस्बैंड के साथ रह रही थी। तो फिर वहां पर जो जिरगा है, अभी इसकी ऑथेंटिसिटी कंफर्म नहीं है। कहते हैं कि सरदार ने वादा किया था कि आपको जो है हम प्रोटेक्शन देंगे, मगर वो उस वादे की खिलाफ वर्जी हुई और उन्होंने कहा कि हम इसको मार देंगे। लड़की के भाइयों ने, जिसमें जलाल सातकजई जो मेन अक्यूज थे, और जब मारने का कहा तो फिर उन्होंने कहा अगर आप इस लड़की को मारेंगे तो अपनी बहन को भी कत्ल कर दें। एंड फ्रॉम देयर इन्होंने ये अपने बहन भी लाए और इसे भी कत्ल कर दिया। आई एम टेलिंग यू, ये जो वो सुमालानी एक एक्टिविस्ट है जो अभी नई फ्रंट में आना चाहती, शी डोंट वांट टू स्पीक, उसने मुझे एग्जैक्ट स्टोरी बताई कि ऐसा हुआ है। और आज सरफराज बुख्ती ने भी ऐसा ही प्रेस कॉन्फ्रेंस की है कि ये वाकया इनको धोखे से, मीन्स लाइक लड़के को कहा हम आपको प्रोटेक्शन देंगे, और फिर वहां पर कबायली खारबाजी जिसे लफ्ज कहते हैं यहाँ पर, जिदबाजी में कि अगर इसको कत्ल किया इसको भी कर दे, तो उसमें इन दोनों को कत्ल करते हैं। बट हैरत अंगेज तौर पर इस वाकये पर सारा जो लोकल लोग थे 3 माह वो सब खामोश थे। मैं आपको बता दूं, जो एरिया है बलूचिस्तान का जहां वाकया हुआ है ये बहुत हाई सिक्योरिटी जोन है। ऐसा नहीं है कि ये कोई बहुत ही दूर दराज वहां पर कुछ नहीं है। तो हैरत अंगेज तौर पर अगर आप वीडियो देखे, बहुत फायरिंग्स हो रही है, बहुत सारे लोग गाड़ी में बैठ के गए हैं, एक मर्द और औरत वहां कत्ल हो जाती है। उस वीडियो में आप देखिए वो उनके खून से हाथ साफ कर रहे हैं, मतलब कि हमने इसके खून किया, इट्स अ काइंड ऑफ प्राइड फॉर देम। और 3 माह तक ना इंतजामिया को पता चलती है, ना कानून नाफिज करने वाले इदारों को पता चलती है कि कोई ऐसा वाकया हुआ है, और ना ही मकामी लोग इस खबर की रिपोर्ट करती हैं। तो इससे पता चलता है कि कितना इस खित्ते में या हमारे खित्ते में या पूरे मुल्क में जो इन्फ्लुएंशियल या पावरफुल लोग होते हैं, जब वो कुछ डिसाइड करते हैं तो उसके लिए मकामियों के लिए भी ऐसा नहीं है कि वो पूरे मकामी डिह्यूमनाइज्ड लोग हैं या वो कोई बेगैरत लोग हैं या वो इस जुल्म को देख के खामोश रहना चाहते हैं, मगर ऑपरेशन की जितनी भी लेयर्स है वहां पर कोई भी सामने आना नहीं चाहते थे, डर के मारे, या फिर इस वजह से कि जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट होता है कबाइल के बीच उसमें उनको कैंसल ना करें। अच्छा इस एडवोकेट साहब, इसमें 2-3 चीजें डिटेल्स में आपसे समझना चाह रहा हूँ। एक तो वो जो मारने वाले हैं, इनमें ये खबर आ रही है कि जो गोली चलाई है वो भाई ने चलाई है, बाकी जी कितने भाई थे वो जो वहां पर खड़े थे इसके लड़की के? दो और भाई भी थे, मैं नाम भूल गई, मेरे जहन से निकल गया। जो मेन अक्यूज है जलाल है, वो जो फायरिंग कर रहा है। तो ये 3 भाई खड़े थे वहां पे। जी जी। और कहते ये सारा यहाँ पर जो लोग इकट्ठा हुए हैं ये साथकजई ट्राइब के लोग इकट्ठा हुए हैं, ये लड़की के फैमिली वाले हैं, नो मालानी फैमिली वो नहीं है इसमें। और लड़की के भाई ने उसे उनको कत्ल कर दिया है। वो होता है सोशल, नहीं होता कि हम मर्द हैं हम गैरतमंद हैं, इस तरह की चीजें। और वो वीडियो भी इन्होंने
बहुत आपको पता है, कहते हैं कि उन्होंने लड़की के आंख में भी गोली मारी और उसकी भी वीडियो बनाई। जो हमें पता है कि बहुत सारे वीडियोस बनाए गए हैं और लड़का एक गोली से नहीं मरा तो उसके आंख में गोली मारी। मीन्स लाइक इनको इतना एंगर था और वो इस पे प्राइड फील किया और ये वीडियो। आंख में गोली लड़के की मारी या लड़की की? लड़के की। और लड़की कह रही है कि आप मुझे टच नहीं करेंगे। वो कहते हैं सिर्फ बोला है। अगर आप वो लड़की का स्टेटमेंट देखें, वो कहते हैं सिर्फ कहा गया है कि गोली मारे। यानी वो उनको याद दिला रहे हैं कि जिरगे में ये फैसला हुआ है कि सिर्फ गोली मारेंगे आप हमें और कुछ नहीं करेंगे, लाइक बेहुरमती बॉडी की या और तशद्दुद या तस्वीर या वीडियोस नहीं बनाएंगे। मगर लड़के को वो गोली मारते हैं और उसके आंख में भी मारते हैं। मैंने अभी एक डिटेल्ड वीडियो देखी, दैट इज हॉरिबल। और बहुत सारे वीडियोस ऐसे उन्हीं लोगों में से बनाए हैं। वेरी सैड, वेरी सैड डॉक्टर साहबा, ये जो सारी चीजें। अच्छा डॉक्टर साहबा, जो आपने एक्सप्लेन किया कि वो हाईली सिक्योरिटी जोन है, हाईली सिक्योरिटी जोन का क्या मतलब है? मतलब देखिए, ये जो इलाके है ना, ये है यहाँ पर स्टेट नॉन स्टेट एक्टर्स की भी कार्रवाइयाँ होती है, जैसे बीएलए है या दूसरे बैन ऑर्गेनाइजेशंस हैं। और इसलिए यहाँ पर बहुत सारे चेक पोस्ट भी है जो हमने देखे हैं, हम गए हैं एज अ बलूचिस्तानी लोग, सब इस पे मुत्तफिक है, बात करते हैं। और इसी तरह डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, वहां पर लेवीज फोर्स, जिस तरह पुलिस है तो मकामी लेवीज फोर्स है, वहां पर लेवीज फोर्स के भी चौकियां मौजूद है। और मतलब ऐसा है कि वहाँ स्टेट बहुत ज्यादा मौजूद है। तो स्टेट मौजूद है, इदारे मौजूद हैं, तो फिर ये इस चीज को फिर छुपाया क्यों गया? आपको क्या समझ आ रही है, सरदारों को बचाया जा रहा है? मुझे ये लग रहा है क्योंकि ये जो मकामी लेविस फोर्स या पुलिस होती है, ये वहाँ के मकामी लोग होते हैं और सिंपैथीज ऑफ कोर्स हम उनके कल्चर या इन्फ्लुएंस इन चीजों पे भी होता है। मैं इस बात को अक्सर रद्द करती हूँ कि 3 माह एक वाकया हुआ हो और किसी को पता नहीं चला हो, किसी घर में गोसिप हो जाता है, ठीक है। एक एक रिवायत है मुसलमानों की, तदफीन होती है या गुस्ल देते हैं, कुछ तो हुआ होगा, कोई गोरखन होगा, कोई मतलब ऐसा तो नहीं है कि सब कुछ हुआ अंधेरी रात में हुआ। और किस आता कि अंधेरी रात में कत्ल का भी आपको पता है कि कोई जब गुस्ल देते किसी को, वो कहते हैं ऐसे गले पे निशान थे, यहाँ से फिर केस डिवेलप होती है। इस मामले पे मुझे लग रहा है सबने म्यूचुअली एग्री किया था कि बात नहीं करेंगे। और अब जब ये वीडियो आई फिर लोगों ने बात किया और बहुत सारे एक्टिविस्ट जैसे मुझे या वो सारों को बैकलैश का भी सामना करना पड़ा है। ऐसा नहीं है, वो कहते हैं कि आपकी क्या इतलात है कि क्या इनकी नमाज़ जनाजा अदा की गई या नहीं? इस पे मुझे कोई आइडिया नहीं है। मतलब तदफीन वगैरह तो यकीनन की होगी, नमाज जनाजा कहाँ अदा करेंगे जो खुद कत्ल करते हैं, बट तदफीन तो हुई होगी। और कुछ नहीं, उन 15 लोगों में से भी किसी ने अपने घर में खवातीन से डिस्कस किया होगा, इतना बड़ा मैडम, वाकया। ये जिरगे में फैसला हुआ है, ऑब्वियसली जो जिरगे का फैसला होता है वो तहरीरी होता है, वो लिखा जाता है, वो रिटर्न होता है, रिटर्न डॉक्यूमेंट होता है। और तहरीरी मतलब देखिए, यह हमारे हालों के थे गैर कानूनी जिरगा। जिरगा पैदाइशी ही गैर कानूनी है। एक रियासत के अंदर दूसरा रियासत होता ही नहीं है। मतलब ना नवाब ये जिरगा इनिशिएट कर सकता है ना पंचायत। मगर लोग कहते हैं कानूनी गैर कानूनी। जिरगा जो है रिटर्न नहीं है इनका। उन्होंने, वो खातून ने कहा कि कहा है कि गोली मारो, तो मर्दों ने तय किया होगा कि बस अभी इज्जत का सवाल है, दोनों को मारना है। सो दैट इज समथिंग कि रिटर्न या अनरिटर्न कुछ भी नहीं होता है। जहां तक बात है लोगों की खामोशी का, ये बहुत बड़ा सवाल है। अहले इलाका, वहां के मकामी, मुझे ज्यादा लग रहा है इसमें खौफ का आंसर बनिस्बत इसके कि लोग डीह्यूमनाइज्ड है, या लोग जो है कोई बोलना नहीं चाहता, या लोग इंसानियत से आ रही है। मुझे लग रहा है उसमें खौफ का आंसर है। और ये जो जहाँ जिरगा हुआ है, ये लड़की खुद भी मलिक यानी इन्फ्लुएंशियल फैमिली से है और उसका भाई भी मलिक बना है इस बाप के डेथ के बाद से।
تو مجھے لگ رہا ہے کہ ملک جو فیصلے کرتا ہے سب ٹرائب میں جو لوگ رہتے ہیں اس کے خوف وغیرہ سے بھی کسی نے اس پر لب کشائی نہیں کی اور دبے الفاظ بھی نہیں کی، کیونکہ سب ڈرتے ہیں، کیونکہ اگر پیرالل جسٹس سسٹم ہے ایک ملک میں، اٹس گوئنگ آن، تو پھر وہ اگر یہ بات لیک ہوتی کسی خبر یا میڈیا میں تو پھر ایسا ہوتا ہے کہ شاید وہ بھی کمیونٹی سے یا ٹرائب سے کینسل ہو جاتے ہیں۔ اس وجہ سے مجھے یہ محسوس ہو رہا ہے ذاتی طور پر کہ لوگ شاید بولنا چاہتے ہیں مگر چونکہ فیوڈلزم کا اتنا اسٹرانگ ہولڈ ہے مقامیوں پر کہ لوگ جو ہے اس کے بیونڈ سوچیں گے تو پھر وہ اپنے لیے جگہ نہیں ڈھونڈ پائیں گے۔ صاحب یہ جو سردار ہیں ان کے سرپرستی کون کرتا ہے بلوچستان میں؟ بلوچستان میں دیکھیے اس پہ میں کھل کے بات کرنا چاہتی ہوں، پھر مجھ پہ پکا FIR کٹیں گے۔ دیکھیے ہمارے ریاست کو سرداروں کی، وڈیروں کی، جاگیرداروں کی ان کی ضرورت رہتی ہے الیکشنز میں، نریٹو بلڈنگ میں۔ مطلب نہرو جب آیا ہندوستان میں اس نے پورا لینڈ ریفارمز کیا، جاگیرداری ختم کی۔ بھٹو صاحب لینڈ ریفارمز چاہتے تھے، وہ نہیں کر سکے، انہوں نے تو پہلے اپنی ہی زمینوں کی لینڈ ریفارم نہیں کی، کیونکہ جو لیئرز آف آپریشن ہے وہ پاور کو مضبوط کرتی ہے، اور یہ پاور جو ہے ہماری اسٹیٹ کو سوٹ کرتا ہے، کیونکہ جتنے لوگ اتنے لیئرز آف آپریشن میں ٹرائبس۔ اس سے کیا مراد ہے کہ اسٹیٹ کو سوٹ کرتا ہے؟ اس سے کیا مراد ہے؟ ہماری ریاست ہے، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری عدلیہ، ہمارے پاور کوریڈورز میں جو لوگ بیٹھے، ہمارے سیاستدان، ان سب کو یہ سوٹ کرتا ہے۔ ہماری اسمبلی میں کتنے کامن لوگ بیٹھے ہوئے ہیں آپ مجھے بتائیں، یہی وڈیرا شاہی، یہی جاگیردار، یہی بیٹھے ہوتے ہیں، الٹیمیٹلی یہی طے کرتے ہیں لوگوں کی زندگی کے یہاں یہ میرا قبیلہ ہے، یہ میرا حلقہ ہے، یہ ووٹ دیں گے اس کو، برادری میرا، ٹھیک ہے نا۔ ملک میں مختلف شکلوں میں یہ ایگزسٹ کرتی ہے، اور کیونکہ جب عوام جتنا بھی اس آپریشن کے لیئرز میں زندگی گزارتے ہیں اتنی ہی ان کی کنٹرول اور ہولڈ پاورفل رہتی ہے۔ اس لیے آج تک میں حیران ہوں ایز اے وکیل، میں اتنی دکھی ہو جاتی ہوں جب لوگ میرے پاس آ کے پوچھتے ہیں کہ باجی ہمیں ریمانڈ کیا تو آج تو اس کو بہت ماریں گے پولیس، تو ایسے نہیں، ریمانڈ میں پولیس نہیں مار سکتی ہے، وہ انویسٹیگیشن کرے گی، مارنا اس کا حق نہیں ہے۔ ہمارے لوگوں کو ریمانڈ کا مطلب ہوتا ہے کہ مار پیٹ، پولیس کسٹڈی میں ٹارچر، تو اتنا ہمارے لوگ 70-75 سال اس آزادی کو ہو گئے ہیں، ہمارے لوگ اپنے بنیادی رائٹس کا ان کو نہیں پتا، تو وہ تو بائی ڈیفالٹ تو نہیں ہو سکتا نا، یہ بائی پروگرامنگ ہوگی کہ لوگوں کو نہ بتائے کہ جرگہ غیر قانونی ہے، لوگوں کو بتائے آپ کا ریاست ہے آپ کی پروٹیکشن کرے گا، چونکہ لوگوں کو کبھی ریاست نے پروٹیکٹ ہی نہیں کیا تو وہ ان جرگوں کی طرف دیکھتے ہیں، اور وہ پھر ایسے فیصلے کرتے ہیں جس میں ہم کبھی کبھی اتنی بدصورت شکل، کبھی نہیں اکثر ان کے فیصلے پاور امبیلنس پاور کی طرف ہوتا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایسے واقعات رونما ہوتے ہیں۔ یہ ہماری مختارہ مائی کا واقعہ، یہ پنچایت کا فیصلہ تھا نہیں تھا، اس میں وکٹم بلیمنگ ہوئی۔ وزیرستان میں ایک ویڈیو ہوئی، 3 بچیوں کا ویڈیو ریلیز ہوا تھا 2022 میں 19 میں، جب ہم نے اس پہ شور کیا کہ ان تینوں کو قتل کر دیا ہے تو ہم پر سارے اٹیک کیے کہ آپ ہمیں بدنام کر رہے ہیں۔ آپ اگر یاد کریں تو اسی طرح جو ایک اور واقعہ ہوا تھا خیبر پختونخوا میں ہی، مطلب یہ سارے لیئرز ہیں، مطلب آپریشن ہے، اور یہ اس لیے ہے کہ اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ ہے، ریٹ آف اسٹیٹ نہیں ہے، اور آئی پرسنلی فیل ہماری اسٹیٹ اپنا ریٹ جہاں بحال کرنا چاہے نہیں کر رہی۔ مطلب میرے دوست کہہ رہے ہیں دیکھو کہاں اسٹیٹ پہنچے، کل رات ہماری آرگومنٹ تھی، میں نے کہا دیکھو جدھر اسٹیٹ کو پہنچنا ہوتا ہے پہنچ جاتا ہے، بنیاد المرصوص میں ہم نے انڈیا کو شکست دی نا، تو یہ اسٹیٹ ہی تھا نا، جہاں آپ چاہتے ہو آ جاتے ہو، پہنچ جاتے ہو، وہاں کیوں نہیں ہوتے جہاں نا انصافیہ ہو رہی ہے، جہاں آپ کے اپنے لوگ محکوم ہے، مظلوم ہے، ظلم ہو رہا ہے۔ انٹرپریٹیشن ہے، ہر کوئی، آپ صرف سوشل میڈیا کو لے، ہر کوئی اپنی مرضی کا قانون، آپ کا پڑھا لکھا طبقہ کیا کہتا ہے
اس کو سنسار کرو، پھانسی دو، ایسا ہی ہوتا ہے نا. موب لنچنگ کی ایک نفسیات ہے. دیٹ از نوٹ بائی ڈیفالٹ، اٹس پروگرامڈ. لوگوں کو بتایا گیا ہے کہ سر عام پھانسی دو، حالانکہ آپ کا قانون بالکل ڈیفائن کرتا ہے کہ اس کی یہ سزا ہے، اس کی یہ سزا ہے. بٹ چونکہ عوام کو ان فالس نریٹیوز میں لگا ہے تو نو بڈی وانٹس ٹو ٹاک فار دیئر رائٹس. اینڈ دس سو انفارچونیٹ کہ لوگ اپنے حق کے بارے میں جانتے ہی نہیں ہیں کہ مجھے وکیل کا حق ہے، مجھے دلیل کا حق ہے، مجھے انصاف کا حق ہے، ایک تانے دار میرا رپورٹ کب فائل کرے، مجھے عدالت سے کب رجوع کرنا پڑے. سو یہ کام تو اسٹیٹ کا ہے نا کہ آپ عام زبان میں اپنے رویے سے، اپنے کنڈکٹ سے ایسے ماحول بناؤ کہ سب کو پتا ہو. ایک بچہ جو ان پڑھ ہو اس کو بھی پتا ہو کہ میرے رائٹس کیا ہے کانسٹیٹیوشن میں. بٹ نو ون نوز. You're very right. بہرحال آپ کو کیا امید لگ رہی ہے کہ یہ اصل حقائق کھول کر سامنے رکھیں گے اس سارے واقعے کے، یا اسی طرح سے پردہ ڈال کر سردار کو بچایا جائے گا؟ دیکھیے اگر آپ کو یاد ہو بلوچستان میں ایک واقعہ ہوا امیرہ بی بی کا، ٹھیک ہے. ہاں. اس پہ بھی جو کیتران صاحب ہے جو ابھی ہمارے وزیر ہے بلوچستان میں اور نون لیگ کا ہی وزیر ہے، کیتران صاحب کے نجی جیل سے ہم نے اتنا اسٹیٹ پہ پریشر کیا کہ پولیس لیوی سب نے چھاپے مارے. ان کے گھروں سے، جیلوں سے ریکوریاں ہوئی لوگوں کی جو ان کے پرائیویٹ جیلز میں تھے. اور اس لڑکی کا جو امیرہ بی بی تھی، شی واز اونلی 21 ایئرس اولڈ، اس کی باڈی ان کے کنویں سے ریکور ہوئی. اینڈ آئی واز ٹولڈ بائی میڈیکو لیگل آفیسر ڈاکٹر عائشہ فائز آن اوتھ، آئی ایم سیئنگ دس، شی ٹولڈ می کہ اس کو اتنا ان ہیومن ریپ کیا گیا تھا، مطلب لائک کہ آپ کی امیجنیشن کے بیونڈ ہے. اور اس بچے کی جو ہسٹری ہے کہ اس کے ساتھ ڈی این اے اور اس کی جو ایویڈنس ہے اس کو مٹانے کے لیے اس کے پرائیویٹ پارٹس میں ایسڈ ڈالے گئے تھے. بٹ ہم نے دیکھا ایک دو دن ایسے شور ہوا، پکڑ دکڑ ہوئی، سب خاموش ہوئے. امیرہ بی بی کی لاش روڈ پہ تھی، سب گھروں کو چلے گئے. جو فریقین اس کے حق کے لیے جنگ لڑ رہے تھے وہ بھی پیسے لے کے چلے گئے. آپ کو پتا ہے اس بچی کی تدفین عیدی نے کی. نو بڈی کیم فارورڈ کہ ہم اس کے وارث ہیں. ہمارے ہاں لاشوں پہ بہت پالیٹکس ہوتا ہے انفارچونیٹلی، مگر اس بچی کی وراثت کسی نے نہیں لی. عیدی نے اس کی تدفین کی اور ڈاکٹر عائشہ فیض نے کہا سارے پرائیویٹ پارٹس پہ ایسڈ ڈالے تھے کہ کوئی ایویڈنس نہ رہے کہ اس کو ریپ کس نے کیا یا whosoever. نیکسٹ ڈے 2023 الیکشن میں کیتران صاحب ہمارے مسلم لیگ نون کے گورنمنٹ کا حصہ ہے. سو It's very shameful. It's very, very shameful, Advocate Sahaba. It's very painful. یہ بہت دردناک ہے. You're right. دس از سم تھنگ دیٹ آئی فیل کہ یہ جو سسٹم ہے سردار کا، جاگیردار کا، وڈیرے کا، وڈیرہ شاہی، ایلیٹزم جو ہے اشرافیہ طبقے کا میں، اور آپ تو ورکنگ کلاس ہے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، جو اشرافیہ طبقہ جو ڈیسیژنز لیتے ہیں وہ اس اسٹیٹ کو شاید سوٹ کرتی ہے. یہ اس کے موڈ پہ ہے کہ کہاں اپنے لوگوں کو مارنا ہے، کہاں دبانا ہے، کہاں ان کی سیاسی حقوق چھیننے ہیں. but it never comes forward to help and support. میں امید کرتی ہوں پھر بھی 2013 میں اللہ بخشے ہمارے جسٹس نور محمد مسکان سے صاحب، اس وقت لیجسلیشن بھی نہیں ہوا تھا آنر کلنگ کا، سنس ہی واز سن آف سوئل، اور اس کو بلوچستان میں لوگوں کے موڈ کا پتا تھا. تو جب سی بی میں وہ گئے انہوں نے اعلان کیا کہ جو آنر کلنگ میں قتل کرے گا اس کے ٹرائلز ہم اے ٹی اے میں چلائیں گے اور کوئی بیل اور کوئی کمپرومائز نہیں ہوگی. اس کا نتیجہ آپ کو بتاؤ کہ ہمارے لائرز کمیونٹی، ہمارے لوگ جا کے کہتے تھے اچھا بتانا ہے کہ ہم اپنے غیرت کے نام پہ قتل نہیں کیا، بس گھر میں کانفلکٹ ہوا تو میں نے مار دیا، ٹھیک ہے. اب اس سے کیا ہوا، وہ سمپل 302 میں چلا جاتا تھا وہ کیس. آج میں تھوڑا سا ہوپ فیل کرتی ہوں. ہر چیز ڈارک ہے بٹ شاید کچھ ہوپ بھی ہے. جیسے کہ اسٹیٹ نے اپنی مدعیت میں اس کی ایف آئی آر کاٹی ہے تو امید ہے کہ کوئی فریق اس میں کمپرومائز نہیں کر سکتا یا اس کو وڈرا نہیں کر سکتی. دوسرا اے ٹی اے میں ڈالا ہے، یہ تو بالکل اے ٹی اے میں تو آپ کمپرومائز کر ہی نہیں سکتے ہیں.
اور یہ جو ٹراماٹائز کیا ہے سوسائٹی کو، میں امید کرتی ہوں نہ صرف بلوچستان کے لوگوں سے، پورے پاکستان کے لوگوں سے، کہ جب کوئی واقعہ ہو تو ہمیں اس کی فالو اپ لینی چاہیے، ہمیں اس پہ بار بار بات کرنی چاہیے، کیونکہ اور ابھی ہمیں اپنے سوسائٹی کو واپس ہیومنائز کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ مجھے نہیں لگتا پاکستانی قوم کو اتنا ڈی ہیومنائز پہلے تھے، ہم اسی جنریشن سے ہے، 20 سال پہلے وار اینڈ ٹیرر سے پہلے کے پاکستانی اور اب کے پاکستانی کے نفسیات میں بہت فرق آیا ہے، ہم وائلنس کو بھی گلوریفائی کرتے ہیں، ہم انسانوں کے قتل عام کی جسٹیفیکیشنز ڈھونڈتے ہیں، اس سے پہلے نہیں تھا، تو ہمیں واپس ہیومنائزیشن آف دی پاکستانی پیپل کی طرف جانی پڑے گی، ہمیں ہمارے ایشوز کو ڈسکس کرنی پڑے گی کہ جو لوگ ٹراما سے گزرے وہ کیا تھے، جو گزر رہے ہیں وہ کیا ہے، اینڈ اٹس رول آف دی جرنلسٹ وکٹمس کو بلائے، ان سے بات چیت کرے، اویئرنیس دے،